मम्मी लिस्ट, इसे देख लें, कोई भी सामान रहना नहीं चाहिए लिस्ट में से। तो फिक्र ना कर बेटी, तेरी इज्जत में कोई भी कमी नहीं आने दूंगी। वैसे आपी, ये किस चीज की लिस्ट है? भाभी, आपको नहीं पता, मेरी देवरानी के घर बेटा हुआ है तो उसी चीज की लिस्ट है, जो सामान मुझे मम्मी देंगी। पर आपी, बच्चा तो आपकी देवरानी का हुआ है ना, तो सामान यहाँ से क्यों जाएगा? तुझ में थोड़ी बहुत अकल है कि नहीं? ये उस घर की बड़ी बहू है, तो इसके मैके वालों का फर्ज नहीं बनता क्या कुछ लेकर जाने का? सॉरी मम्मी जी, मेरा ये कहने का हरगिज मतलब नहीं था, वो तो आप लिस्ट की बात कर रहे थे तो मैंने पूछ लिया। आपी, वैसे सामान क्या जाएगा यहाँ से? देखिए भाभी, मेरे, इनके और मुन्ने के कपड़े तो बनते हैं, फिर मेरे देवर और देवरानी के भी, और मेरी एक ननद है उसकी फैमिली के भी बनेंगे, फिर मेरी सास ससुर के कपड़े, और फिर जो बच्चा हुआ है उसके तो 5 जोड़े बनेंगे ही ना, क्योंकि भाभी आजकल कोई 1 या 2 जोड़े तो कपड़े देता नहीं। हाँ आपी, आपको पता है भाभी, जब मेरा मुन्ना हुआ था ना तो मेरी देवरानी के मेके से सिर्फ 2 जोड़े कपड़े आए थे, और इतने भिखारी गरीब लोग हैं वो कि उन्होंने मेरे लिए कुछ नहीं भेजा था, बस मुन्ने के 2 जोड़े कपड़े भेज दिए थे, और वो भी इतने सस्ते सस्ते हल्की क्वालिटी के कपड़े थे। पर अब आया है मौका मेरी देवरानी को दिखाने का कि मेरा मेका कैसा है, और मुझे पता है मम्मी अब भी इसके मेके वाले कुछ नहीं लाने वाले। अरे उनके पास कुछ है ही नहीं तो लेकर क्या आएंगे? भिखारी लोग हैं वो तो, कंजूस कहीं के। मम्मी, जो आप यहाँ से सामान लेकर जाएंगी ना, वो सारी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, ब्रांडेड होने चाहिए सारे। और मम्मी, किसी भी चीज की कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, फिर मैं बताऊंगी उसे कि लेना देना किसे कहते हैं। मम्मी, बच्चे का तो आप अपने हिसाब से देख लेना, कुछ सोने का तो जरूर होना चाहिए, और मेरी और इनकी अंगूठी मत भूल जाना। बेटी, तो फिक्र क्यों कर रही है? जब मैंने कह दिया ना कि कोई कमी नहीं रहेगी तो नहीं रहेगी। और तो अपनी अंगूठी की बात करी, तेरे तो मैंने झुमके भी लिए हैं, मैं झुमके भी साथ ही भेज दूंगी। और मुझे अच्छी तरह पता है बहू की इज्जत तभी ससुराल में होती है जब उसका मैका अच्छा होता है। तू फिक्र न कर, तेरी देवरानी तेरे सामने बोल भी नहीं पाएगी, वो कभी भी तुझसे ऊपर नहीं हो सकती। पर आपी, आप कह रही है कि सोने की चीजें, पर आपी फिर तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। ये सब कुछ तो आपकी देवरानी के मेके वाले लेकर आएंगे ना, उनका ही हक बनता है, नवासा तो उनका ही हुआ है ना, हम लोग तो अपने हिसाब से देंगे ना, यहाँ से थोड़ी ना बनेगा सब कुछ। अच्छा भाभी, फिर क्या सोचे आपने देने का? मेरे ख्याल से आप लोगों के कपड़े और 5000 का लिफाफा दे देंगे, और साथ में 2 जोड़े भी ले लेंगे जो बेटा हुआ है। मेरे ख्याल से ये बहुत होगा, क्योंकि सोने की चीजें तो मुझे बहुत ज्यादा लग रही हैं। ये जो कुछ आपने लिस्ट में लिखा है, बल्कि इससे ज्यादा हमने मुन्ने की मर्तबा किया था ना, और जब आगे कुछ होगा तब भी करेंगे, बल्कि इससे ज्यादा करेंगे। लेकिन अभी तो आपकी देवरानी का बेटा है ना, तो उसके मेके वाले को करने दे। 5000 और सिर्फ 2 सूट बच्चे के लिए? मेरी नाक कटवाने का इरादा है मेरे ससुराल में? बस इसलिए मैं तुम्हें कोई बात नहीं बताती, और मैं मम्मी से अकेले में बात कर रही थी। किसने कहा था तुम्हें यहाँ आने के लिए? और मैं जो भी मांग रही हूँ ना, अपनी मम्मी से मांग रही हूँ। मम्मी, बस मैं ये चाहती हूँ वहाँ पर सब लोग कहें कि जिनके यहाँ बेटा हुआ है उन्होंने तो कुछ नहीं किया, और देखो जिठानी के घर वाले ने कितना किया है। मेरी आपने वहाँ पर वाह वाह करवानी है। और वैसे भी मम्मी, आप मुझे कितना देती हो, लेकिन वो कौन देखता है? किसी ने देखा आज तक? अगर आप मौके पर देंगी ना तो सब देखेंगे, और पूरी जिंदगी मेरी देवरानी मेरे सामने ऊंची आवाज में बात नहीं कर पाएगी। आपको पता है ना मम्मी, उनके खानदान में कितनी बहू हैं, लेकिन उनमें से एक भी मेरे सामने बोल नहीं सकती। मेरे जितना कोई भी नहीं लेकर जाता वहाँ। मम्मी, मेरी इतनी इज्जत बनी है अपने ससुराल में। आपी, यही तो मैं आपको कहना चाह रही हूँ कि आपके लिए इस घर में से कभी भी कोई कमी नहीं रही, हमेशा आपको अच्छा जाता है, और ये सब कुछ आपका ही तो है, और आप अपने हिसाब से लेकर जाती हैं। आपी, आपके मेके वालों ने कभी भी आपकी ससुराल में बेइज्जती नहीं होने दी, लेकिन आपी, जहाँ पर जायज खर्च होता है वहाँ पर करना चाहिए, लेकिन ये सब कुछ तो फालतू के खर्चे हैं ना, और ये सब कुछ आप कर भी दिखावे के लिए रही हैं, बस अपनी देवरानी को नीचा दिखाने के लिए। आपी, आपने कभी सोचा है
آپ کی دیورانی کو اتنا برا لگے گا کہ ان کا بچہ ہوا ہے اور ان کے میکے سے اتنا سامان نہ آئے، اور آپ اپنے میکے سے اتنا کچھ لے کر جاؤ گے تو انہیں کتنی بےعزتی محسوس ہوگی۔ آپی، آپ بہت قسمت والی ہو جو آپ کو اتنا اچھا میکا ملا ہے، اور ابھی بھی کوئی کمی نہیں کریں گے، آپ جو کہیں گے سب آ جائے گا۔ لیکن آپ ایک دفعہ اپنی دیورانی کی طرف بھی تو دیکھیں، آپ یہ سب کچھ سامان اپنی دیورانی کو نیچے دکھانے کے لے کر جا رہی ہیں تاکہ وہاں پر سب لوگ آپ کی واہ واہ کریں اور آپ کی دیورانی کو غریب کہیں۔ پر آپی، یہ تو غلط بات ہے نا، دکھاوا کرنا تو غلط ہے نا۔ اگر اس کے میکے والے اتنا نہیں لا سکتے تو اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ ان کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ وہ سونے کی چیزیں لا سکیں۔ اگر یہ سب کچھ آپ لے کر جائیں گی تو وہ کتنا شرمندہ ہوں گی، انہیں کتنا برا لگے گا۔ ان کی بھی تو خواہش ہوگی کہ ان کے میکے والے ان کے لیے اتنا کچھ کریں، لیکن وہ کیا کریں، ان کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ وہ سب کچھ لے سکے۔ اگر آپ یہ سب کچھ لے کر جائیں گی تو آپ کی تو واہ واہ ہو جائے گی، لیکن آپ کی دیورانی، آپ نے سوچا ان کے بارے میں، ان کو کتنا برا لگے گا، ان کو سب کے سامنے کتنی بےعزتی محسوس ہوگی۔ آپی، یہ سب کچھ دین تو اللہ کی ہے نا، ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم دکھاوے کے لیے کسی کو نیچا دکھائیں۔ بہو، تجھے بہت دیر ہوگی بولتے ہوئے، بس اور نہیں۔ پہلی بات تو یہ، تجھ سے کسی نے پوچھا نہیں کہ کس کو کیا دینا ہے، اور دوسری بات، میری بیٹی مجھ سے بات کر تھی، تو آئی کیوں بیچ میں؟ اور تو ہوتی کون ہے یہ سب کچھ کہنے والی کہ میری بیٹی کو کیا دینا چاہیے اور کیا نہیں؟ اب تو بتائے گی مجھے کسے کیا دینا ہے اور کیا نہیں؟ 5000 کا لفافہ دے دینا اور 2 سوٹ دے دینا۔ تو کیا چاہتی ہے کہ میری بیٹی کی اس کے سسرال میں بیچتی ہو؟ ارے میرے جیتے جی ایسا کبھی نہیں ہوگا، سمجھی؟ آئندہ میرے اور میری بیٹی کے درمیان بولنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں اپنی بیٹی کو کچھ بھی دوں تو ہوتی کون ہے یہ سب کچھ کہنے والی؟ آئندہ اس بات کا خیال رکھنا۔ آج تو میں نے تمہیں معاف کر دیا، لیکن اگلی بار اگر تم نے ہماری بات میں ٹانگ رہی نا تو دیکھنا میں تمہارا اشر کیا کرتی۔ اب جاؤ، جا کر اپنا کام کرو۔ جی ممی جی۔ ممی، بھابھی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ نے انہیں ایسے اتنا زیادہ ڈانٹ دیا۔ بیٹا تو اداس مت ہو، تو اس کی باتوں میں نہ آ۔ تیری بھابھی کون ہوتی ہے تمہیں بتانے والی کہ کیا لے کر جانا ہے اور کیا نہیں؟ میں ہوں نا۔ نہیں ممی، بھابھی بالکل ٹھیک کہہ رہی تھی، میں یہاں سے سارا سامان بس اپنی دیورانی کو نیچے دکھانے کے لیے منگوا رہی تھی۔ میری دیورانی کے میکے والوں کی حیثیت کچھ اچھی نہیں ہے، مزدوری کرنے والے لوگ ہیں وہ۔ ممی، آپ کو تو سب جانتے ہیں، آپ نے مجھے شادی پر بھی اتنا زیادہ جہیز دیا تھا، اور ویسے بھی آپ مجھے دیتے ہی رہتے کچھ نہ کچھ۔ لیکن ممی، اب میری دیورانی کا بیٹا ہوا ہے، اگر اس کے میکے سے کچھ نہیں آئے گا اور میں اپنے میکے سے اتنا کچھ منگواؤں گی تو کہیں نہ کہیں میری تو عزت ہو جائے گی، لیکن میری دیورانی کی کتنی بےعزتی ہوگی، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ اس کا دل ٹوٹ جائے گا۔ ممی، بھابھی کی وجہ سے تو میری آنکھیں کھل گئی ہیں، میں نے کبھی ایسا سوچا ہی نہیں تھا، کبھی مجھے احساس ہی نہیں ہوا تھا کہ میں اپنی واہ کے چکر میں کسی کا دل توڑ دیتی ہوں۔ بیٹی، تو کیوں ایسے کہہ رہی ہے؟ میں ہوں نا، تیرا باپ ہے نا، تو ہم سب کچھ لے کر جائیں گے۔ تو اپنی بھابھی کی باتیں زیادہ دل پر نہ لگا۔ نہیں ممی، میں جانتی ہوں وہ میری دیورانی بہت اچھی ہے ویسے، لیکن کیا ہوا اگر اس کے میک والے اتنا کچھ نہیں لے کر آ سکتے؟ تو اگر میں یہ سب لے گئی تو اسے کتنا برا لگے گا۔ وہ مجھے بالکل بڑی بہنوں کی طرح سمجھتی ہے، اور یہ سب کچھ تو میں بعد میں بھی لے کر جا سکتی ہوں۔ اگر میں نے یہ سب کچھ اسے کے بیٹے کو دینا بھی ہے تو میں سب کے سامنے کیوں دوں، میں اسے بعد میں بھی دے دوں گی۔ اس طرح اس کے پاس سارا سامان بھی چلا جائے گا اور اسے بےعزتی بھی فیل نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تیری مرضی۔ بھابھی، بھابھی۔ جی آپی، آپ نے بلایا مجھے؟ ہاں بھابھی، میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی، میں آپ کی وجہ سے اپنی دیورانی کا دکھ سمجھ پائی ہوں۔ میں نے تو یہ کبھی سوچا ہی نہیں کہ میرے دکھاوے کی وجہ سے اس کا کتنا دل دکھ جائے گا۔ میں نے اپنی دیورانی کو ہمیشہ نیچا دکھانے کی کوشش کی ہے، پر آج میں اس کے درد کو محسوس کر سکتی ہوں۔ میں آئندہ اس کے ساتھ کبھی بھی ایسا سلوک نہیں کروں گی۔ پھر کیا ہوا، اگر اس کے میکے والے اتنے زیادہ نہیں دے سکتے، وہ اپنے حساب سے تو سب کچھ دیں گے نا۔ میں جو کچھ اس کے بچے کے لیے کرنا چاہتی ہوں وہ میں بعد میں کر لوں گی، ضروری تو میں سب کو دکھاؤں۔ بھابھی، آپ پلیز مجھے معاف کر دیجئے، میری وجہ سے
मम्मी ने आपको डांटा, आप प्लीज मुझे माफ कर दीजिए। भाभी, आप बहुत अच्छी हैं और आपकी सोच भी बहुत ज्यादा अच्छी है। आपकी वजह से ये सब कुछ मैं समझ पाई हूँ आज। आपी, आपको माजरत करने की कोई जरूरत नहीं। मुझे तो इस बात की खुशी है कि आपको समझ आ गई कि किसी का दिल दुखाना कितनी बुरी बात है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद है तो इसे लाइक और शेयर कर दें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दुआ में याद रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।